बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी बच्चों, आपको ऑनलाइन क्लासेस में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आपको ऑनलाइन क्लासेस में जो काम करवाया जा रहा है आप अच्छे तरीके से जो है उसको करेंगे। जी बच्चों, मजमून है हमारे पास मुतालिया पाकिस्तान बराए 12वीं जमात, बाब है हमारे पास चहारम और हमारा आज का जो लेक्चर है वो है 16। सबसे पहले हम लोग जो है वो गुज़िश्ता सबक का जो हवाला देखेंगे। उसमें हमने बाब चहारम का पढ़ा था तदरीसी मकासद, ठीक है, कि हमने इस चैप्टर में क्या क्या चीज़ें पढ़नी है। करारदाद मकासद हमने पढ़ना है, 1956 का आइन पढ़ना है, इस्लामी दिफात, 62 के आइन की इस्लामी दिफात, 73 के आइन की जो है इस्लामी दिफात, इसी तरह 77 के बाद जो है नफाज इस्लाम के लिए जो कोशिश की गई थी उनके बारे में हम पढ़ेंगे। साथ में हमने ये भी पढ़ा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुतबा दिया था अजीम शान, उसके बारे में, ठीक है, पढ़ेंगे। और इसी तरह अक़वाम मुत्तहिदा ने जो है एलामिया अपना जारी किया था उसके बारे में हमने पढ़ना है। और साथ में हमने फिर इसमें जो है वो करारदाद मकासद के बारे में पढ़ा, नकात हमने पढ़े थे और उसकी अहमियत के बारे में हमने जो है वो पढ़ा था। जी बच्चों, तो शुरू करते हैं 1956 के आइन की इस्लामी दिफात, ठीक है। बाब चार में हमारे पास सफ़ा नंबर हमारे पास जो है वो है 69। तो इस आइन की 1956 जो पाकिस्तान का पहला आइन था 23 मार्च 1956 को जो है वो नाफिज किया गया, ठीक है। इसमें 234 आर्टिकल्स थी और तकरीबन 13 जो है उसमें पार्ट्स है और 6 शेड्यूल्स हैं, जिसमें हमें पूरे के पूरे इख्तियार जो है वो सारी चीज़ें इसमें वाज़ेह करके बताई जाती हैं। तो वो क्या कहता है, करारदाद मकासद की मंजूरी के बाद 1956 तक जो है पाकिस्तान का आइन ना बन सका था। बिलाखिर जब जो है चौधरी मोहम्मद अली पाकिस्तान के जो वजीर आजम बने तो पाकिस्तान का पहला आइन जो है 23 मार्च 1956 को 23 मार्च 1956 को दस्तूर असम्बली की मंजूरी के बाद जो है वो नाफिज किया गया। इस दस्तूर में जो है यानी इस आइन में जो शामिल इस्लामी दिफात थी वो कौन कौन सी थी। अल्लाह ताला की हकमियत आला, ठीक है। ये 1956 के आइन में करारदाद मकासद को इफ्तिताहिया यानी प्रियम्बल के तौर पर जो है वो शामिल किया गया था, जिसमें कहा गया था कि पूरी कायनात की जो हकमियत है अल्लाह ताला को हासिल है और इसमें कोई जो है अल्लाह ताला का शरीक नहीं। पाकिस्तान की आवाम जो है अल्लाह ताला के मुकर्रर करदा हदूद के अंदर रहते हुए हकमियत के इख्तियारात का जो है वो इस्तेमाल एक मुकद्दस अमानत के तौर पर जो है वो करेंगे, यानी इनके पास जो है मुकद्दस अमानत होगी, ठीक है। साथ में इन्होंने ये भी कहा था कि मुमलिकत का जो नाम है 1956 के आइन के तहत मुमलिकत के लिए जो है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस्लामी, चूंकि को पता है कि बड़े सगीर पाक हिंद के मुसलमान जो है वो चाहते थे कि एक ऐसी रियासत कायम हो जहाँ वो इस्लामी उसूलों के मुताबिक जो है वो जिंदगी बसर कर सके। तो सबसे पहले इस्लामी, फिर होगा जमहूरी, यानी जिसमें अवाम के पास ज्यादा इख्तियारात हासिल होते हैं, डेमोक्रेटिक मौका पाकिस्तान जो है वो नाम इख्तियार किया गया और इसकी जो इस्लामी हैसियत और शनाख्त को जाहिर करता था। इसी तरह सरबराह मुमलिकत के लिए मुसलमान होने की जो शर्त थी दस्तूर में यानी आइन में सरबराह मुमलिकत के लिए मुसलमान होना लाजमी करार दिया था। सरबराह मुमलिकत का मतलब होता है हेड ऑफ द स्टेट, यानी यहाँ पे सदर की बात कर रहा है, ठीक है। ताहम वजीर आजम को हम जो है वो सरबराह हुकूमत भी कहते हैं, यानी हेड ऑफ द गवर्नमेंट जो होता है। इसमें इन्होंने ये कहा था कि सरबराह मुमलिकत जो है उसके लिए मुसलमान होना लाजमी है, ताहम वज़ीर आज़म के लिए ये शर्त जो है वो नहीं रखी गई थी। इसी तरह साथ में उन्होंने ये कहा था कि बुनियादी इस्लामी उसूलों की जो है वो पैरवी, यानी दस्तूर के इब्तिदाइया में जो है ये बात वाज़ेह कर दी थी कि क़ायद-ए-आज़म के इरशादात के मुताबिक जो है पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क होगा, ठीक है ना। इसमें इस्लामी माशरती इंसाफ होगा, इंसादी होगी, मसावात के उसूल जो हैं के मुताबिक निज़ाम कायम किया जाएगा, यानी बिल्कुल जो है इक्वालिटी कायम की जाएगी। इस दायरे में मज़ीद कहा गया था कि पाकिस्तान के जो अवाम हैं उनको इस काबिल बना दिया जाएगा। किस काबिल बना दिया जाएगा कि वो अपनी इनफरादी यानी जो इंडिविजुअल ज़िंदगी है और इज्तिमाई यानी म्यूचुअल ज़िंदगी जो है वो कुरान और सुन्नत की तालीमात के मुताबिक बसर करेंगे, ठीक है। इसी तरह इस्लामी इक़दार का तहफ़्फ़ुज़, इक़दार का मतलब इखलाकी कवायद और जो ज़वाबित होते हैं, ठीक है, तो उसका किस तरह तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। आइन में इस्लामी इक़दार के तहफ़्फ़ुज़ और बुराइयों की खात्मे की जो है वो ज़मानत दी गई थी और इस अज़म का इजहार किया गया था कि मुल्क से नाखवानदगी ख़त्म की जाएगी, मजदूरों के काम करने के हालात जो हैं बेहतर बनाए जाएंगे, सूद और गैर इखलाकी आदात और अतवार का खात्मा किया जाएगा, तमाम शहरियों को रोटी, कपड़ा, मकान और तालीम और तिब्बी सहूलतें जो है फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी होगी, यानी ये तमाम जो है चीज़ें हुकूमत उन्हें जो है वो प्रोवाइड करेगी। इसी तरह इस्लामी ममालिक के साथ जो है खसूसी ताल्लुकात कायम किए जाएंगे। पॉलिसी साजी के रहनुमा उसूलों में वाज़ेह किया गया था कि दीगर इस्लामी ममालिक के साथ खसूसी बरादराना जो है ताल्लुकात इस्तेमाल करने की कोशिश की जाएगी। 1960
1960 में मरकज़ी इस्लामी तहकीकाती इदारा कायम किया गया, जिसे 1965 में इदारे तहकीकात इस्लामी का नाम दिया गया। इस इदारे का काम जो था वो इस्लाम की रोशनी में जदीद दौर के तकाज़ों और मसाइल का हल ढूंढने के लिए जो है तहकीक करना और हुकूमत को अपनी सिफारिशात जो है वो पेश करना था। इदारे को इख्तियार था कि वो इस हकीकी काम में मुल्की उलमा के जो है अलावा दीगर इस्लामी ममालिक के उलमा और तहकीकी इदारों से भी जो है इस्तेफादा करें। इस इदारे ने हुकूमत की तरफ से पेश करदा बहुत से अमूर और मसाइल का जो है वो हल तजवीज़ किया। इसी तरह हम बात करेंगे 1962 का जो है आइन है हमारे पास, जो दूसरा आइन है हमारे पास पाकिस्तान का, उसकी इस्लामी दिफात क्या कहती है उसके बारे में जो है हम अभी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो है 1962 का जो हमारा आइन है ये जो है 8 जून 1962 को जो है वो नाफिज किया गया था। इसमें 250 जो है हमारे पास आर्टिकल्स हैं और 3 जो है वो शेड्यूल्स हैं, ठीक है। 1962 में जो है सदर अयूब खान ने मुल्क में एक नया दस्तूर जो है नाफिज किया, यानी नया आइन जो है वो नाफिज किया। इस दस्तूर में 1956 के जो है वो दस्तूर में शामिल शामिल तमाम इस्लामी दिफात थी वो मामूली रद्दबदल के साथ जो है बरकरार रखी गई, यानी उसको थोड़ा सा चेंज किया गया, बाकी वही उसी तरह जो है रही। अहमियत आला के बारे में जो है करारदाद मकासद में शामिल तस्वर को 1962 के आइन में बरकरार रखा गया और मुल्क को जो है मुल्क का जो सरकारी नाम था अगरचे शुरू में सिर्फ जमहूरियत पाकिस्तान तजवीज़ किया गया, मगर बाद में एक तरमीम के जरिए यानी एक चेंजेस के जरिए से जो है इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में जो है वो तब्दील कर दिया गया। इसी तरह 1956 के आइन में शामिल सदर मुमलिकत के लिए मुसलमान होने की शर्त जो थी वो भी बरकरार रखी गई थी, ठीक है। 62 के दस्तूर में जो है बुनियादी इस्लामी उसूलों जमहूरियत, इंसाफ, आज़ादी और मसावत की जो है पासदारी, कुरान और सुन्नत की जो है वो मुनाफी कवानीन का ना बनाना और मौजूदा कवानीन को इस्लामी ढांचे में जो है वो डालने के मतलब जो है वो शकील भी मौजूद थी, यानी वो भी उसी तरह जो है वो मौजूद थी, ठीक है। 1956 के आइन में जो है आइन की तरह 1962 के आइन में भी ये कहा गया था कि इस्लामी इदारों और इक़्तिदार का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा और हुकूमत कुरान और सुन्नत की तालीमात के फ़रोग़ और इरशाद के लिए जो है इक़दाम करेगी। हुकूमत जो है ज़कात, औक़ाफ़ जो वक्फ़ की गई होती है जो ज़मीन वगैरह कार खैर के लिए, और मसाजिद की तंजीम करेगी। जहालत का खात्मा किया जाएगा मुल्क से। इब्तिदाई तालीम जो है बिल्कुल मुफ्त और लाजमी होगी। मजदूरों के हालात का जो है वो बेहतर बनाए जाएंगे और हर माजूर और मुहताज को जो है वो जिंदगी की बुनियादी ज़रूरतें फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी होगी। गैर अखलाकी आदात और अगवा के खात्मे के लिए जो है इक़दाम किए जाएंगे। मुल्क की खारजा पॉलिसी के उसूलों में ये बात शामिल थी कि इस्लामी ममालिक के साथ जो है पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर बनाने की तरफ ख़ुसूसी तवज्जो जो है वो दी जाएगी। 1962 के आइन में शामिल जो है मंदरज झेल बाला इस्लामी दिफात के अलावा किसी कानून के इस्लामी उसूलों के मुताबिक या मुनाफी करार देने के बारे में फैसला करने के लिए एक इदारा जो है इस्लामी मशावरती कौंसिल के नाम से जो है मशावरती कौंसिल के नाम से कायम किया गया। इस इदारे में माहिरीन कानून जो कानून में एक्सपर्ट होते हैं, ठीक है, के अलावा जदीद जो है वो उलमाए कराम भी शामिल किए गए और इस तरह जो है कवानीन को जो कवानीन है इस्लामी उसूलों के मुताबिक ढालने का काम जो है वो शुरू हुआ। दस्तूर में इस्लामी तहकीकात के इदारे का मकाम जो है वो भी वाज़ेह किया गया और ये तय पाया, ठीक है ना, और ये तय पाया था कि इस इदारे के फ़राइज़ में इस्लाम के बारे में जो है तहकीक और तालीम और तदरीस का जो है एहतमाम करना और मुल्क में एक हकीकी मुस्लिम माशरे के क़याम में हुकूमत की मदद करना शामिल होगा। इसी तरह हम बात करेंगे 1973 के आइन में शामिल इस्लामी दिफा, जो हमारे पास तीसरा आइन है जो अभी तक जो है वो इन्फोर्स है, ठीक है। 14 अगस्त 1973 को जो है मुल्क में जो है नाफिज किया गया था, ठीक है। इसमें तकरीबन 280 आर्टिकल्स हैं और 7 जो है उसमें शेड्यूल हैं। 1973 के आइन में जो है यानी मुल्क की जो है नई जमहूरी हुकूमत और असम्बली ने पाकिस्तान को नया वफाकी पार्लिमानी तर्ज का जो है वो आइन दिया। वफाकी पार्लिमानी तर्ज का जो है वो आइन दिया था, वफाकी भी था, पार्लिमानी निज़ाम भी था उसमें, ठीक है। ये आइन सही मानों में इस्लामी जमहूरी रियासत का आइन था। इस आइन में न सिर्फ 1956 और 62 के आइन की बुनियादी इस्लामी दिफात को बरकरार रखा गया बल्कि चंद नई इस्लामी दिफात का जो है इजाफा भी किया गया। यानी 1956 के आइन में और 1962 के आइन में जो इस्लामी दिफात थी वो इसमें बरकरार भी रखी गई और कुछ नई इस्लामी दिफात जो है वो भी शामिल किए गए। 1963 के आइन की खसूसियत ये थी कि इसमें जो है इस्लाम को पाकिस्तान का सरकारी मजहब जो है वो करार दिया गया था। दोनों साबिक़ा दसातीर की तरह जो है 1973 के आइन में भी मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान रखा गया
اور اس آئین میں صدر اور وزیر اعظم دونوں کا مسلمان ہونا لازمی قرار دیا تھا. جیسے ہم نے 56 کا آئین پڑھا تھا نا، جس میں صرف اور صرف جو ہے وہ صدر کے لیے مسلمان ہونے کی شرط جو ہے وہ لازمی تھی. یہاں پہ صدر اور وزیر اعظم دونوں کا مسلمان ہونا جو ہے وہ بہت ضروری تھا. اسی طرح 1973 کے آئین میں پہلی دفعہ جو ہے لفظ مسلمان کی جو ہے واضح طور پر تعریف کی گئی. اس تعریف کی روح سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے پر جو ہے ایمان نہ رکھنے والے از خود دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں. مگر اس امر کی مزید وضاحت کے لیے 1974 میں ایک ترمیم کے ذریعے دستور میں عقیدہ ختم نبوت کا باضابطہ طور پر مسلمان ہونے کی شرط جو ہے وہ قرار دیا تھا. اس کے علاوہ آئین میں اسلامی نظریاتی کونسل کے نام سے ایک ادارہ بھی قائم کیا گیا تھا جو اسلامی قانون اور شریعت کے ماہرین پر مشتمل تھا، اور اس کونسل کا کام جو تھا وہ قوانین کو اسلامی تعلیمات کے مطابق ڈالنے میں قانون ساز اداروں کی جو ہے وہ رہنمائی کرنا تھا، اور حکومت کو جو ہے قوانین کے اسلامی یا غیر اسلامی ہونے کے بارے میں معلومات فراہم کرنا تھا. ان چند نئی دفعات کے علاوہ 1956 اور 62 کے آئین کی طرح اس آئین میں بھی قرارداد مقاصد کو ابتدائی پہ عمل کے طور پر جو ہے شامل کیا گیا تھا، اور اس میں موجودہ حکمیت اعلیٰ کے تصور، اسلامی اقدار کے تحفظ اور اسلامی معاشرے کے قیام کے متعلق تمام نکات کو برقرار رکھا گیا تھا. خارجہ پالیسی جو ہے اس کے حوالے سے بھی اس بات کا اظہار کیا گیا تھا کہ پاکستان اسلامی خود کے جذبے کے تحت تمام اسلامی ممالک کے ساتھ جو ہے تعلقات مضبوط بنانے کی کوشش کرے گا. تو جی بچوں، یہ ہمارے آج جو ہم نے پڑھے تو وہ ہمارے پاس تھے 1973 کے آئین کی جو ہے اسلامی دفعات. اس سے پہلے ہم نے 1962 کے بارے میں، اور اسی طرح اس کے جو ہے 1956 کے اسلامی دفعات کے بارے میں ہم نے پڑھا جو آئین تھے. اب ہم بات کریں گے 1977 کے بعد جو ہے نفاذ اسلام کی طرف جو پیش رفت ہوئی تھی، یعنی اسلام کے لیے جو ہے نفاذ اسلام کے لیے جو پیش رفت ہوئی تھی وہ کیا تھی. 1977 کے بعد نفاذ اسلام کے لیے جو اقدامات کی گئی ان کی تفصیل جو ہے وہ درج ذیل ہے. نمبر 1 ہے ہمارے پاس قانونی اور عدالتی نظام میں اصلاحات، یعنی ملک میں جو ہے اسلامی تعزیرات کا نفاذ کیا جائے گا. حدود آرڈیننس کے ذریعے جو ہے زنا، چوری، تہمت جو وغیرہ ہوتی ہے لگانا اور شراب نوشی کے لیے اسلامی سزائیں جو ہے وہ نافذ کی گئی. اسلامی تعزیرات کے عملی نفاذ کے لیے وفاقی سطح پر وفاقی شرعی عدالت جو ہے وہ بھی قائم کیا گیا تھا، ٹھیک ہے، تاکہ اس میں جو ہے عدالت میں اعلیٰ شہرت رکھنے والے ججوں کا تقرر کیا گیا اور جو اسلامی قوانین سے بخوبی واقف تھے اور اس میں ماہر بھی تھے. اسی طرح جو ہے عدالتوں کے طریقہ کار سے غیر اسلامی روایات کا جو ہے وہ خاتمہ کیا گیا. اس سے اسلامی قوانین کے نفاذ کو ممکن بنانے کے لیے افراد کی تربیت کی ضرورت کے تحت جو ہے بہت سی جو اسلامی یونیورسٹیز تھی وہ بھی قائم کی گئی تھی، ٹھیک ہے نا. یعنی جو ہے اسلام آباد میں جو ہے اسلامی یونیورسٹیز اور شریعت فیکلٹی کے جو ہے وہ کا قیام جو ہے وہ عمل میں لایا گیا تھا. اسی طرح اقتصادی اصلاحات جو ہے وہ کیا تھی. جون 1980 میں جو ہے 20 جون 1980 میں جو ہے وہ زکوٰۃ آرڈیننس کا نفاذ کیا گیا تھا. اس قانون کے تحت جو ہے زکوٰۃ اور عشر کی جو ہے وصولی اور تقسیم کے لیے انتظامات کیے تھے. اسی طرح مختلف سطحوں پر زکوٰۃ کمیٹیاں قائم کی گئی تھی. بلا سود بینکاری جو ہے وہ ایک رائج کرنے کا بھی جو ہے کمیشن مقرر کیا گیا تھا، اور ملکی ماہرین کے ساتھ اور غیر ملکی ماہرین کی خدمات بھی حاصل کی گئی تھی. بینکوں میں سود سے پاک بینکاری جو ہے بینکاری کا جو نظام ہے وہ جنوری 1981 سے شروع کیا گیا، اور نفع و نقصان میں شراکت کی بنیاد پر جو قاطعین اکاؤنٹس جو ہے کھولنے کے انتظامات کیے گئے. اسی طرح اگر ہم تعلیمی اصلاحات دیکھیں، ٹھیک ہے، نفاذ اسلام کی طرف، تو اس میں جو ہے اپریل 1979 میں ایک نئی تعلیمی پالیسی واضح کی گئی تھی جس کی جو ہے بنیادی اسلامی تعلیمات اور جو ہے نظریہ پاکستان پر جو ہے وہ رکھی گئی تھی. تعلیمی اداروں میں اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کو لازمی مضمون کی حیثیت دی گئی تھی. خواتین کے لیے علیحدہ یونیورسٹیز، اسلامی یونیورسٹی اور شریعت فیکلٹی جو ہے کا قیام بھی عمل میں لایا گیا تھا. اسی طرح دینی مدارس کو جو ہے اسناد کو BA اور BMSc کی ڈگریوں کے مساوی قرار دیے تھے، ٹھیک ہے نا. اسی طرح ابتدائی سطح پر تعلیم کی اسلامی تشکیل کے لیے مسجد مکتب جو ہے اسکیم کا اجرا کیا گیا تھا، ٹھیک ہے. لا کالجوں میں اسلامی فقہ کو لازمی مضمون کی حیثیت جو ہے دی گئی تھی. دینی مدارس کو سرکاری سطح پر مناسب اور معقول امداد دی گئی تھی، جس سے ان مدارسوں کے اساتذہ اور طلبہ کا وقار بڑھا. دینی علوم کے فارغ التحصیل طلبہ کو جو ہے فوج، عدلیہ، محکمہ اوقاف اور دیگر شعبوں میں ملازمت کے موقع جو ہے فراہم کیے گئے. اسی طرح اگر ہم معاشرتی اصلاحات دیکھیں، سوشل ریفارمز کی طرف آئیں تو دیکھیں تو علماء کو حکومتی سرگرمیوں میں جو ہے شریک کیا گیا اور ان کو مختلف کمیشنوں اور کمیٹیوں میں جو ہے نمائندگی دی گئی. دینی امور میں مشورے حاصل کرنے کی غرض سے مختلف مکاتب فکر کے علماء پر مشتمل صدارتی جو ہے مشاورتی بورڈ بھی قائم کیا گیا. سرکاری اداروں میں جو ہے وہ ظہر کی نماز با جماعت ادا کرنے کا حکم دیا گیا. رمضان المبارک کے دوران پبلک مقامات پر کھانے پینے کی ممانعت
کی غرض سے احترام رمضان آرڈیننس جو ہے وہ جاری کیا گیا، ریڈیو ٹیلی ویژن سے اذان نشر کرنے کا اہتمام کیا گیا، اسی طرح خلفاء راشدین اور اہل بیت کی شان میں گستاخی کو قانوناً جرم قرار دیا گیا تھا، رشوت، بدعنوانی اور نااہلی کا خاتمہ کرنے کے لیے وفاقی سطح پر محتسب بے آلہ کا جو ہے وہ تقرر کیا گیا، ہر قسم کے غیر اسلامی اور نظریے پاکستان کے مخالف لٹریچر کی اشاعت، تقسیم اور فروخت پہ جو ہے وہ پابندی لگا دی گئی تھی۔ اسی طرح ذرائع ابلاغ کی جو ہے وہ اصلاح، یعنی جو پیغام جو ہے وہ پہنچانے کا جو عمل ہوتا ہے اس کی اصلاحات جو ہے کس طرح کی گئی تھی کہ ریڈیو ٹیلی ویژن کو اسلامی اور قومی تشہیر جو ابھارنے کے لیے جو ہے استعمال کیا گیا تھا، ٹھیک ہے نا، جبکہ بعض جو پروگرام تھے اس کو پروگراموں غیر اسلامی قرار دے کر ان پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ ریڈیو ٹیلی ویژن سے جو ہے قرآن پاک اور عربی زبان کی تعلیم کا اہتمام کیا گیا، اسی طرح اسلامی تعلیمات پر مبنی پروگرام میں جو ہے بہت زیادہ اضافہ کیا گیا، ٹھیک ہے، جبکہ حج سمیت دیگر اسلامی جو تقریبات ہیں ان کو ٹیلی ویژن پر دکھانے کا اہتمام کیا گیا۔ اسی طرح 1988 میں ملک میں جمہوری نظام کی بحالی کے بعد نفاذ اسلام کی طرف جو ہے پیش رفت جاری رہی، ٹھیک ہے، اور اسی جو ہے وہ کافی زیادہ آگے جو ہے وہ جاری رہی تھی۔ پھر اسی طرح جو ہے ہمارے پاس مئی 1991 میں پارلیمنٹ نے جو ہے شریعت بل کی منظوری دی، جس کے تحت ملک کے عدالتی نظام کو جو ہے وہ بہت زیادہ عدالتی نظام کو بتدریج جو ہے وہ اسلامی اصولوں کے دائرے میں لایا گیا۔ تو ان تمام کوششوں کا مقصد جو تھا پاکستان میں ایک فلاحی، جمہوری اور اسلامی معاشرے کا قیام تھا، ٹھیک ہے۔ اس مقصد کا حصول ایک مسلسل و بتدریج ارتقائی عمل کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ تو جی بچوں، یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا جس میں ہم نے سب سے پہلے 1956 کا جو پاکستان کا پہلا آئین تھا اس کے اسلامی دفعات کے بارے میں پڑھا، اسی طرح دوسرا آئین 1962 کا جو تھا اس کی اسلامی دفعات کے بارے میں ہم نے پڑھا، 1973 کے آئین میں جو شامل اسلامی دفعات تھی ان کے بارے میں ہم نے پڑھا، اور اسی طرح 77 کے بعد جو نفاذ اسلام کی طرف پیش رفت ہوئی تھی اس کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ کون کون سی جو ہے جگہ پہ اصلاحات جو ہے وہ نافذ کی گئی۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی آج کے لیکچر کی۔ آخر میں ہماری دعا ہے کہ جہاں رہیں خیر خیریت سے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔